अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, जय बतीक साथ वका रियल उस्ताद की एक और एपिसोड के साथ CDAs एंड DHAs डिफॉरेस्टेशन एक्सपोज्ड, इस्लामाबाद ग्रीन एरियाज अंडर थ्रेट। इस वीडियो में आगे जाने से पहले आप काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने, वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। हम अमूमन पाकिस्तान के हवाले से ये चीज़ हमें सुनने को मिलती है कि जो क्लाइमेट चेंज है उससे काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हुआ हुआ है और इसकी कुछ झलकियाँ हमें पिछले साल 2025 के अंदर बहुत एविडेंटली ऑल ओवर पाकिस्तान के अंदर नज़र आई, जिसकी वजह से मैसिव किस्म के फ्लड्स हमें देखने को मिले। हमें फ्लैश फ्लड्स शहरों के अंदर नज़र आए, हमें लाहौर के अंदर रावी पूरा फ्लड होता हुआ नज़र आया, KP में हमें मैसिव किस्म के या GB के अंदर मैसिव किस्म के स्लाइड्स और उसकी वजह से फ्लड्स क्रिएट होते हुए नज़र आए। और जो डिफरेंट किस्म की दुनिया की रिपोर्ट्स हैं पाकिस्तान के हवाले से, वो यही कहती है कि ये एरिया जो है वो क्लाइमेट चेंज की वजह से सबसे ज़्यादा इफेक्ट हुआ है। और दरख्तों का ऐसा एक रोल होता है, ग्रीनरी या ग्रीन पाकिस्तान का इनिशिएटिव अगर हम गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो पिछले तकरीबन 7-8 सालों से इसके ऊपर फोकस हो रहा है, या साल 2020 से इस चीज़ के ऊपर फोकस हो रहा है कि ग्रीन पाकिस्तान को डेवलप करना है, ताकि जो ये क्लाइमेट चेंज है या ग्लोबल वार्मिंग है उससे जो इफेक्ट हो रहा है हमारे माहौलियात के हवाले से वो ना हो। रिसेंटली हमने इस्लामाबाद के अंदर ये एक मुहिम जो है वो डेवलप होती हुई देखी है, जिस पे काफ़ी ज़्यादा शोर मचाया जा रहा है। इनफैक्ट के असेंबली के अंदर भी इस हवाले से बातचीत हो गई है। पॉलिटिशियंस जो हैं वो इस चीज़ के ऊपर आवाज़ उठा रहे हैं कि जो ग्रीन एरियाज़ हैं स्पेसिफिकली इस्लामाबाद के अंदर उसको डिस्टर्ब नहीं किया जाए। जहाँ तक ये ग्रीन एरिया को डिमोलिश करने की बात होती है, ज़्यादातर लोग जो हैं वो ये कहते हैं कि जी इसके पीछे ये टिम्बर माफिया जो है वो लगी हुई होती है और उन्होंने पूरे पाकिस्तान के जंगलात को जो है वो खाली कर दिया है। बट हाउसिंग सोसाइटीज़ का भी एक बहुत बड़ा रोल होता है डिफॉरेस्टेशन की। अगर हम बात करें स्पेसिफिकली, अगर हम पिंडी इस्लामाबाद के रीजन की बात करें तो प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़ और अथॉरिटीज़ इतनी सारी हैं इस एरिया के अंदर और अपनी हाउसिंग्स को डेवलप कर रही हैं कि हमें कहीं ना कहीं काफ़ी सारे एरियाज़ के जो जंगलात हैं वो इफेक्ट होते हुए नज़र आते हैं। साथ भाई हमारे साथ मौजूद हैं। साथ भी सबसे पहले हाउसिंग के हवाले से बताएं कि हाउसिंग जो फॉरेस्टेशन को इफेक्ट करती है पिंडी इस्लामाबाद में स्पेसिफिकली, वो कौन कौन से इलाके साथ भी ये ज़रा एक्सप्लेन करें। सबसे बड़ा इफेक्ट जो हमने हाउसिंग का देखा वो हमने बहरिया टाउन प्राइवेट लिमिटेड को करते हुए देखा, जहां पे बहरिया टाउन फेज 7 है, फेज 8 है, या फिर DHA फेज 3 एक्स सीरीन सिटी है, जो कि पहले सीरीन सिटी हुआ करती थी जोन 5 to 9 बहरिया टाउन का। यहाँ पे सबसे बड़ा पिंडी इस्लामाबाद का फॉरेस्ट रिजर्व काटा गया, जिसे हम तख्त पड़ी फॉरेस्ट के नाम से जानते हैं। उसके अलावा अगर हम पार्क व्यू सिटी की बात करें तो पार्क व्यू सिटी के करीब तरीन हम देखते हैं बोटानिकल गार्डन्स हैं, वहाँ पे भी कुछ ना कुछ डिफॉरेस्टेशन अमल के अंदर आई। पूरा बनी गाला एक हाउसिंग स्पेस फॉरेस्ट एरिया के अंदर हम देखते हैं कि बना हुआ है। हम मोनाल को देखते हैं कि छोटा सा एक रेस्टोरेंट शुरू हुआ पहाड़ के ऊपर, फिर वो बढ़ते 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 इतना एक्सीड हो गया कि उसने बहुत सारा वहाँ पे डिफॉरेस्टेशन की, और बाद में उसके ऊपर गवर्नमेंट ने और हाई कोर्ट ने उसके ऊपर डिसीजन भी लिया और उसको फर्दर डिमोलिश भी हमने होते हुए देखा, सिर्फ इसलिए कि किसी तरीके से माहौलियात को, किसी तरीके से जंगलात को बचाया जा सके और डिफॉरेस्टेशन के अमल को रोका जा सके। अभी करंटली हम ये देख रहे हैं कि H8 के अंदर डिफॉरेस्टेशन हो रही है CDA की तरफ से, हम देख रहे हैं कि शक्करपड़ियाँ के अंदर डिफॉरेस्टेशन हो रही है CDA की तरफ से। लेकिन हम जब हाउसिंग की बात करते हैं तो हम DHA और CDA के एक जॉइंट वेंचर की बात करते हैं कि जिसके अंदर रिसेंटली पार्क रोड के ऊपर हमने डिफॉरेस्टेशन होते हुए देखी है, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा शोर मच रहा है। ये हाउसिंग सोसाइटी मरगला एनक्लेव के नाम से जानी जाती है। इसका जब इनिशियली अर्ली मैप आया तो इसके अंदर जो रास्ते नए निकले हुए थे, उसके अंदर जो मेन जना रोड से ये आ रहा है वो रास्ता उसके अंदर वाज़े तौर के ऊपर नजर आ रहा था। लेकिन एक नया रास्ता क्रिएट करने की बात हो रही थी कि जो कि NIH से कनेक्टेड होगा और ये रास्ता आएगा, लेकिन इस रास्ते को भी कनेक्ट करते हुए हमने जंगलात की कटाई होते हुए देखी। जबकि इस दौर के अंदर और इस टेक्नोलॉजी के साथ हम ये मामला देखते हैं कि पूरे के पूरे दरख्त को ख्वाह वो जितना भी पुराना हो उसको बचाया जा सकता है और उसको सेफ गार्ड करके एक जगह से दूसरी जगह उसको लगाया जा सकता है। लेकिन CDA की इसके ऊपर प्ली है कि भाई जहाँ जहाँ से हम दरख्त काट रहे हैं उसकी जगह हम तीन नए सैपलिंग्स लगा रहे हैं। अब सैपलिंग्स होता है कि एक छोटा पौधा जिसका तना कुछ ना कुछ मजबूत हो गया होता है, बिल्कुल ही छोटा नहीं होता, लेकिन कोई मुकाबला नहीं है 3 छोटे पौधों का एक बड़े दरख्त के साथ। उसके अलावा CDA की इसके ऊपर प्ली है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक फैसला किया था 2023 के अंदर कि जो जितने भी पेपर मलबरी ट्रीज हैं, खासतौर पे शक्करपड़ियाँ के एरिया के अंदर, उससे बहुत ज़्यादा एस्थमा के पेशेंट्स को और डिफरेंट लोगों को उससे नुकसान हो रहे थे। वो एलर्जी वाइज बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर रहा था लोगों को और उससे कीमती जानों का नुकसान भी हो रहा था। तो जिस फैसले के तहत जो जिस पे दोबारा 2025 के
اندر امپلیمنٹ کیا اور یہی پرٹیکولر درخت کاٹے گئے ہیں. لیکن اصل بات یہ ہے کہ صرف یہ درخت نہیں, اس کے علاوہ اور بھی راستے بنانے کے لیے اور ہاؤسنگ بنانے کے لیے بڑے بڑے پرانے کداور درختوں کو کاٹا گیا ہے. درخت کی سگنیفیکنس اگر ہم دیکھیں تو دنیا بھر میں آپ درختوں کو دیکھتے ہیں, لیکن اگر آپ باہر نکل جائیں, آپ کو مارس پہ, وینس پہ, کہیں پہ بھی آپ اسپیس میں کہیں بھی ٹریول کریں تو جو سائنس بیچاری جو ابھی تک ڈسکور نہیں کر پا رہی ہے وہ اکثر پانی اور درخت ڈھونڈ رہی ہوتی ہے. تو ہمیں یعنی کہ زمین کے علاوہ بڑی مشکل سے ہی اپنے ارد گرد اگر ہم کوئی لیٹس سے کہ ایڈرومیڈا گیلیکسی بھی چلے جائیں تو درخت ڈھونڈنا جو ہے وہ, دنیا میں ہم پانی کی جنگیں لڑ رہے ہیں, دنیا میں سونے کی اور ریزروز کی جنگیں لڑ رہے ہیں, لیکن درخت ایک ایسی فیسلٹی, ایک ایسی بلیسنگ اللہ پاک نے ہمیں دی ہوئی ہے کہ جس کو سیکیور کرنا, سیف گارڈ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, جس کی وجہ سے جیسے کہ زہیب بھائی نے بتایا کہ ہم فلیش فلڈز دیکھ رہے ہیں, لینڈ سلائڈنگز دیکھ رہے ہیں, کلائمیٹ چینج دیکھ رہے ہیں کہ گرمیوں کے اندر 2025 کے اندر شدید بلا کی گرمی, اور سردیوں کے اندر جس ٹائم کے اوپر آج آپ گزر رہے ہیں کہ جس کے اوپر اسکولوں کو آپ چھٹی دے رہے ہیں کہ یار بچے گھر پہ رہیں کیونکہ یہ بلا کی سردی, یہ بلا سردیوں میں اسموگ آ جاتی ہے اس کے ساتھ, وہ بھی اسی وجہ سے کیا ڈیفارسٹیشن اتنی ہوئی ہے کہ پولوشن کو کلیئر نہیں کر پاتی. صدرن پنجاب یا لوور پنجاب کے اندر یا لاہور کے ایریاز کے اندر آپ شدید اسموگ دیکھتے ہیں, وہ بھی ٹھیک اسی وجہ سے کہ ہم نے یا ہمارے بڑوں نے درختوں کی جو سینکٹیٹی ہے یا اس کی جو عزت ہے اس کو سمجھا نہیں, اور درخت بچانا اور یہ سارے معاملات. ہم یہ ابھی ایک جو ہے وہ ایڈوانس قسم کی دنیا کے اندر رہ رہے ہیں, یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کی دنیا ہے, اور ہر کام کے جو ہیں وہ 1000 قسم کے کرنے کے ٹیکنیکس بھی نکل آئی ہیں. جس طریقے سے CDA نے اپنا سانس اس کے اوپر لیا ہوا ہے کہ یہ جو درختوں کی کٹنگ ہو رہی ہے یہ الرجی اسپریڈنگ ٹریز ہیں, اور ہم ان کو یہاں سے نکال کے کوئی صاف پودے یا ایسے درخت جو کہ ماحولیات کو جو ہے وہ بہتر کر سکیں. بٹ لوگوں کا اس کے اندر یہ کہنا ہے کہ جی 20 سال 30 سال پرانے درخت بھی کاٹے گئے, ہم ایک ایڈوانس دور کے اندر رہ رہے ہیں. آج کل تو لوگ درخت نکال کے کسی اور جگہ لگا دیتے ہیں, اور یہی چیزیں CDA نے خود بھی کر کے دیکھی ہوئی ہیں. جیسے ایک مسجد کا کیس ہوا تھا, جب اس کو ڈیمولش کیا گیا تھا تو اس کے ارد گرد جو درخت تھے وہ انہوں نے نکال کے دوبارہ سے پلانٹ کر دیا. تو میرے خیال سے ادھر بھی یہ کرنا چاہیے تھا کہ ایک دم آپ جو ہے وہ اس کے اوپر ڈوزرز پھیر دیں, تو اس سے بہت زیادہ بہتر ہے کہ اب آپ درختوں کو نکال کے کسی ٹریلے کے اندر موو کرا کے کہیں اور اس کو پلیس کر دیا جائے. یہ بتائیں صاحب. بالکل یہ چیزیں پاسبل ہیں کہ ایسی مشینری ہوتی ہے کہ جس سے آپ پورے درخت کو ود دیر روٹس آپ نکال سکتے ہیں اور اس کو کسی دوسری جگہ کے اوپر پلیس کر سکتے ہیں. ہمیں خوشی اس بات کے اوپر ہے کہ اس کے اوپر پارلیمنٹ بھی بات کر رہی ہے, ہمیں خوشی اس بات کے اوپر ہے کہ کچھ سوچ والے سمجھ والے منسٹرز بھی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ DHA اور CDA کو بھی یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ ڈیفارسٹیشن سے خاص طور پہ DHA فیز 5 کے اندر ہم نے ایک فلیش فلڈ کا انسیڈنٹ ہوتے ہوئے دیکھا, جس سے 2 قیمتی جانیں ہم نے جاتی بھی دیکھیں. تو DHA کو اس کے اوپر بہتر طریقے سے سوچنا چاہیے کہ کس طریقے سے اگر آپ نے کوئی راستہ نکالنا بھی ہے تو آپ ڈیفینیٹلی ان درختوں کو سیف گارڈ کریں, ان کا خیال رکھیں. ہاؤسنگ بننا کوئی بری بات نہیں ہے, ڈیفینیٹلی جیسے جیسے شہر گرو کر رہے ہوتے ہیں اس کے اندر ڈفرینٹ قسم کی ہاؤسنگ آپ بنتے ہوئے دیکھتے ہیں, لیکن درخت ایک لمبا عرصہ لگاتا ہے بننے میں, کداور ہونے میں, اس کے تنے کو گرو کرنے کے اندر 20 50 یا اس سے بھی زائد سال لگ جاتے ہیں. تو درختوں کی کٹائی کے اوپر غور کریں کہ قطعاً ان کو کاٹے نہیں, کیونکہ یہ ہیں تو آپ ہیں اور آپ کی زندگیوں کے اندر آسانیاں ہیں. تو کائنڈلی درختوں کو بچائیں. لائک شیئر سبسکرائب کانٹیکٹ ڈیٹیلز جو ویڈیو ڈسکرپشن کے اندر مینشن ہے, فیس بک پیج اور انسٹا کا پیج بھی اس کو بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. السلام علیکم.